और ये जो 2 दिन में झटका लगता है ना, 5 रुपए ऊपर, 2.5 रुपया नीचे, 4 रुपए ऊपर, 1.5 रुपया नीचे, इसमें अपने चहीते एक एक दिन में करोड़ों कमा लेते हैं। ये पार्टी से सवाल कर रहे हैं, ये सवाल गया भाड़ में। अब एक और चल रहा है सिलसिला कि शहबाज शरीफ साहब ने कपड़े तो नहीं बेचे, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में मोबाइल यूनिट्स पहुंचा दिए हैं यूटिलिटी स्टोर्स के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब पर, फेसबुक पर आप मुझे देख रहे हैं, मैं तारिक मतीन हूं। इस वीडियो में सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इमरान खान ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाकी तमाम जमातों को पीछे छोड़ दिया है, मगर जियो न्यूज़ की एक बाकायदा प्रोपेगेंडा मुहिम और 2 नंबरी जारी है। और जियो न्यूज़ ने उस नंबर को जिसमें अवाम का फैसला था 2 नंबरी से बदल दिया है। इसके बाद ये जो दावे होने मुसलसल कि शहबाज शरीफ साहब ने मुआशी इमरजेंसी लगाई है और सादगी के, ऑस्टेरिटी के, बचत के इक़दामात जारी हैं शहबाज शरीफ साहब की जानिब से, गो कि ये काम असल में इमरान खान साहब ने किया था और अब ये उनकी तकलीद कर रहे हैं। लेकिन ये सादगी मुहिम भी ड्रामेबाजी है और अशराफिया के अलल्ले तलल्ले उसी तरह से जारी हैं जिस तरह से ये जारी थे। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे इकरारुल हसन की। एआरवाई के एंकर इकरारुल हसन के साथ जो मामला पेश आया है उसकी बात हम सबसे पहले इस वीडियो में करेंगे। मीरपुर खास में, सिंध के एक बड़े शहर मीरपुर खास में इकरारुल हसन ने एक बार फिर करप्शन का भांडा फोड़ा, बाबुओं की अफसरशाही की करप्शन का भांडा फोड़ा। वहां पर डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर किस तरह से रिश्वत का बाजार गर्म कर रहे थे, उन्होंने उसका भांडा फोड़ते हुए वीडियोस के साथ, सबूतों के साथ उन लोगों को बेनकाब किया। कहीं 1 करोड़ रिश्वत मांगी जा रही थी, असलहे का लाइसेंस बनवा कर देने के लिए, जमीन पर नाजायज कब्जा छुड़ाने के लिए रिश्वत मांगी जा रही थी और ये लोग करोड़ों में रिश्वत मांग रहे थे। इनको बेनकाब किया, ये भाग गए, टेलीविजन पे प्रोग्राम हो गया और उसके बाद इकरारुल हसन पे मुकदमा करवा दिया गया है। यह है सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत की कारकर्दगी का कच्चा चट्टा और इकरारुल हसन ने इसकी तफसीलात भी सोशल मीडिया पर बताई हैं। वो सोशल मीडिया पर इसकी तफसीलात बताते हुए कहते हैं कि मुल्क की तारीख में पहली बार डिप्टी कमिश्नर की करप्शन बेनकाब की। डिप्टी कमिश्नर मीरपुर खास सलामत अली 20,000 के हिसाब से 100 असलहा लाइसेंस बनवाने और कब्जा करवाने के एवज 1 करोड़ मांग रहा था। असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद खान भी डेथ सर्टिफिकेट्स के लिए 50,000 एडवांस लेता हुआ पकड़ा गया। डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर मीरपुर खास की होशरुबा करप्शन के वीडियो सबूत और टीम सरेआम की कार्रवाई की मजीद तफसीलात जब उन्होंने दे दी टेलीविजन पे, उसके बाद उनके खिलाफ यह पर्चा करवा दिया गया है। इसके बाद एक सर्वे हुआ। यह सर्वे इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक ओपिनियन एंड रिसर्च ने करवाया। लोगों से पूछा कि किसको वोट देंगे अगर आज इंतखाबात हो जाते हैं। तो सर्वे में सबसे बड़ी तादाद में लोगों ने कहा कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट देंगे। 29% जो हैं वो लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत में वोट देने वाले निकले। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दूसरे नंबर पर, पीपल्स पार्टी तीसरे नंबर पर, फजलुर रहमान साहब की जमात चौथे नंबर पर। और जियो न्यूज ने इस सर्वे के लिए जो नतीजा निकाल के खबर दी वो ये थी कि अगर आज मुल्क में इंतखाबात हो जाएं तो पीडीएम इत्तेहाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हरा देगा। जियो न्यूज ने किया यह कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नंबर, पीपल्स पार्टी के नंबर, फजलुर रहमान की जमात के नंबर, इनको जमा किया और जमा करके कहा कि ये लोग पहले नंबर पर हैं। सर्वे में जमातों के बारे में राय ली गई। नून को कितने वोट देंगे, पीपल्स पार्टी को कितने वोट देंगे, तहरीक इंसाफ को कितने लोग वोट देंगे, और यह अवाम की जानिब से फैसला था। जियो न्यूज ने इसका मजमूई तौर पर नतीजा निकाला और कहा कि पीडीएम इत्तेहाद आगे है। यह हरकत पता है कैसी है? यह बिल्कुल ऐसी हरकत है कि एक जमात में एक बच्चा फर्स्ट आए और वो बच्चा फर्स्ट आने वाला नंबर ले 80-100 में से, और उसके बाद टीचर एक बेईमानी करते हुए ये काम कर दे कि वो कहे कि जो बाकी बच्चे हैं जमात में 7 बच्चे, इन बच्चों ने जो नंबर लिए हैं वो मजमूई तौर पर पहला नंबर लेने वाले बच्चे से ज्यादा हैं। वो दूसरे, तीसरे, चौथे नंबर के बच्चों के नंबर जमा करें और इन 11 जमातों का नतीजा बनाकर दे दें कि इन सब के नंबर पहले नंबर पर आने वाले बच्चे से ज्यादा हैं। यह काम किया है जियो न्यूज ने और यह मीडिया ऐसे ही करता है। हमारे यहां सहाफी बिल्कुल ऐसे ही काम करते हैं। एक जानिब आपको यह बताया जा रहा है कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो सादगी और किफायत शियारी की मुहिम चला रहे हैं, और दूसरी जानिब इन लोगों ने काम क्या किया है। कल 4 मजीद मुआविने खुसूसी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इनमें हाफिज अब्दुल करीम साहब हैं,
ان کے علاوہ محمد جنید انور صاحب ہیں, ان کے علاوہ شیخ فیاض الدین صاحب ہیں, اور رومینہ خورشید عالم. یہ لوگ جو ہیں 3 MNA, ایک سینیٹر حافظ عبد الکریم صاحب, ان سب کے نام شامل کر دیے گئے ہیں معاونین خصوصی میں. اور اس کے بعد طارق فضل چودھری, مسلم لیگ نون کے بڑے ووکل رہنما, وہ محسن رانجھا, طلال چودھری, محمد زبیر جن کی ویڈیو بھی آئی تھی, سابق گورنر سندھ, یہ تمام ناراض ہو گئے پارٹی قیادت سے کہ ہم جاتے ہیں عدالت میں, ہم جاتے ہیں میڈیا کے سامنے, ہم جاتے ہیں مہمات میں, ہم آپ کا دفاع کرتے ہیں, اور آپ نے ان 4 لوگوں کو نواز دیا ہے, معاون خصوصی کا عہدہ ہم لوگوں کو کیوں نہیں دیا؟ یہ پارٹی سے سوال کر رہے ہیں. یہ سوال گیا بھاڑ میں. یہ جو نوٹیفیکیشن میں آپ کو دکھا رہا ہوں, اس نوٹیفیکیشن کو پڑھیں تو آپ کو ایک لائن مسنگ نظر آئے گی. وہ لائن ہے, یہ لوگ جو وزیر کے برابر کا عہدہ رکھتے ہیں ان کا یہ عہدہ آنرری ہوگا, یعنی ان کو کوئی معاوضہ نہیں دیا جائے گا. ان تمام لوگوں کو وہ تمام عیاشیاں میسر ہوں گی جو باقی وزراء کو میسر ہیں, وزیر کے برابر میسر ہیں. اور یہ جو سادگی کے نام پر اقدامات ہیں, یہ ڈرامے بازی ہیں. یہ بالکل ویسی ڈرامے بازی ہے جیسے غریدہ فاروقی نے ٹویٹ کیا اور کہا کہ کتے بلیوں کا کھانا نہیں مل رہا, یہاں لوگ مر رہے ہیں, اپنے بچے بیچنے پر آ گئے, خودکشیاں کرنے پر آ گئے, جھولی پھیلا کر شہباز شریف کو بددعائیں دے رہے ہیں, اور غریدہ فاروقی کہہ رہی ہیں کہ کتے بلیوں کا جو کھانا ہے امپورٹڈ فوڈ وہ بند ہو گیا ہے. اور مریم نواز کہتی ہیں مفتاح دیکھو کیا ہو رہا ہے. جس طرح میڈم ہوتی ہے نا, کہتی ہے ڈرائیور چیک کرو, گاڑی نکالو, وہ کہتی ہے مفتاح دیکھو کیا ہو رہا ہے. اور اس کے بعد غریدہ کہتی ہیں شکریہ مریم, اور مریم کہتی ہیں اٹ از مائی ڈیوٹی غریدہ. یہ چل رہا ہے ہمارے صحافیوں اور اس اشرافیہ کے بیچ, جس کے درمیان آپ کو ڈرامہ کرتے ہوئے ملتا ہے ایک فرمان کہ عوام کی تکلیف کا احساس ہے, نواز شریف حکومت چھوڑ دے گا, 1 روپیہ نہیں بڑھائے گا, 1 روپیہ نہیں بڑھائے گا, 60 روپے بڑھائے گا, 1 روپیہ نہیں بڑھائے گا, 20 کلو کے تھیلے پر 200 روپے بڑھائے گا, 1 روپیہ نہیں بڑھائے گا, ایک گھی پر 100 روپیہ بڑھائے گا, 1 کلو گھی پر, 1 کلو تیل پر 150 روپیہ بڑھائے گا, 1 روپیہ نہیں بڑھائے گا. یہ شہباز اسپیڈ ہے, جس اسپیڈ سے یہ سب کچھ بڑھ رہا ہے یہ شہباز اسپیڈ ہے, اور یہ بہت تیز ہے. ڈالر اسی لیے مسلسل اوپر جا رہا ہے, اور یہ جو 2 دن میں جھٹکا لگتا ہے نا, 5 روپے اوپر, 2.5 روپیہ نیچے, 4 روپے اوپر, 1.5 روپیہ نیچے, اس میں اپنے چہیتے ایک ایک دن میں کروڑوں کما لیتے ہیں. ان کو باقاعدہ طور پر ٹپ ہوتی ہے کیا کرنا ہے, اور وہ ایک ایک دن میں کروڑوں کما لیتے ہیں. کل میری کچھ دوستوں سے بات ہو رہی تھی, انہوں نے کہا یہ جو خبر پھیلائی جاتی ہے کہ ابھی قیمت بڑھنے والی ہے پیٹرولیم مصنوعات کی, تو افسران بابو ٹپ کرتے ہیں پیٹرول پمپ مالکان کو. پیٹرول پمپ مالکان اپنے پاس موجود اگر 30 ہزار لیٹر فیول ہے وہ ہولڈ کر لیتے ہیں اور رات 12 بجے کے بعد بیچتے ہیں, لائنیں لگ جاتی ہیں. تو آپ سوچئے کہ صورتحال کیا ہوتی ہے. وہ ایک ایک رات میں لاکھوں روپے کماتے ہیں, اور ٹپ آف کرنے والے کو ہر بار خبر دینے کے پیسے ملتے ہیں. یہ کام ہمارے ہاں ہوتا ہے, یہ اسی طرح سے یہ کام جاری ہے. ڈرامہ ہوتا ہے کہ آسٹیرٹی میجرز ہیں. اب ایک اور چل رہا ہے سلسلہ کہ شہباز شریف صاحب نے کپڑے تو نہیں بیچے, لیکن خیبر پختونخوا میں موبائل یونٹس پہنچا دیے ہیں. یوٹیلیٹی سٹورز کے ٹرکس ہیں جو آٹا 400 روپے والی قیمت پر فروخت کرنے کے لیے وہاں موجود ہیں. اگر آپ صورتحال وہاں کے کسی صحافی سے معلوم کریں تو وہ آپ کو بتائے گا کہ تصویروں میں نمائش کے لیے چند ٹرکس کھڑے کیے گئے ہیں, باقی ٹرکس نہیں ہیں. اور جو خبریں آ رہی ہیں کہ 70,000 تھیلے بک گئے, 40,000 تھیلے بک گئے, یہ وہ ہیں جو چہیتوں کو بیچ دیے گئے ہیں. وہ ذخیرہ اندوزی کریں گے اور دوبارہ مہنگے داموں پر بیچیں گے. یہ اس حکومت کی کارکردگی کا خلاصہ ہے, اور میڈیا ان کے ساتھ ملاسا ہے, کیونکہ میڈیا کو مسلسل وہ ہڈی مل رہی ہے جو اسے درکار ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں.